वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरा तुर्की, सदर एर्दोआन से मुलाकात, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी शरीक। नायब वज़ीर-ए-आज़म इस्हाक़, वज़ीर इत्तलात अता तारड़, मुआविन ख़ुसूसी तारिक फ़ातमी और दीगर हुक्काम शरीक हुए। वज़ीर-ए-आज़म सदारती महल पहुंचे तो तुर्क सदर एर्दोआन ने इस्तक़बाल किया। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर तुर्क हुकूमत और अवाम का शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया और स्ट्रेटेजिक शराकत दारी को मज़ीद बुलंदियों तक पहुँचाने के अज़्म का इआदा किया। PSL 10 का फाइनल सनसनीखेज मुकाबले के बाद लाहौर कलंदर्स ने कोयटा ग्लैडिएटर्स को हरा दिया। कोयटा ग्लैडिएटर्स ने 202 रन्स बनाए। लाहौर कलंदर्स ने आखिरी ओवर की सेकंड लास्ट बॉल पर हदफ अबूर कर लिया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की ख़ुसूसी शिरकत, चेयरमैन PCB मौसम नकवी ने उनका इस्तकबाल किया। PSL का फाइनल, ग्लैडिएटर्स ने टॉस जीतकर बैटिंग की। हसन नवाज की उम्दा बल्लेबाजी, 76 रन्स बनाए। वहीं मशरफ ने 8 गेंदों पर 28 रन्स की धुआंधार इनिंग्स खेली। ऑस्कार फर्नांडो 29, रॉयली रूसो और दिनेश चंदीमेल 22 रन्स बनाकर नुमाया रहे। ग्लैडिएटर्स ने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 9 विकेटों पर 201 रन्स बनाए। शाहीन शाह ने 3, सलमान मिर्जा और हारिस रऊफ ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। इसराइली दारुल-हुकूमत तल अबीब में हुकूमत मुखालिफ एहतजाज, साबिक जरगमालियों समेत हजारों मुजाहिरीन ने शिरकत की। हमास की कैद से रिहा खातून भी गजा में सेहूनी जाहिरियत पर बोल पड़ी। कहा, गजा पर इसराइली बमबारी ने दौरान कैद हमें सबसे ज्यादा खतरे में डाला। मुजाहिरे के शुरका ने वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के इस्तीफे का मुतालबा भी किया। अल्लाह के हुक्म से ये आनी दीवार खड़ी हुई और उसने वो तमाम स्ट्रेटेजिक मिसकैलकुलेशन, वो तमाम स्ट्रेटेजिक असम्पशन जो हिंदुस्तान ने और मोदी ने की थी, उन्होंने एक एक करके उसको गलत साबित किया। भारत ने दोबारा हमले की हिमाकत की तो जवाब ज्यादा शदीद होगा। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का खैबर पख्तूनख्वा के तलबा से खिताब, कहा कि दुश्मन को गलत फहमी थी। पाकिस्तानी अवाम और फौज एक दूसरे से दूर हैं। कौम और फौज यकजान और दो गालिब हैं। भारत ने सोचा था पाकिस्तान हमले का जवाब नहीं देगा। भारत अफगानिस्तान को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करता है। अफगान भाई भारत के आलाकार ना बने, अपने मुल्क में दहशतगर्दों को जगह ना दें। वक्त आ गया है, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। खैबर पख्तूनख्वा की जामियात के तलबा की DGISPR के साथ खुसूसी नशिस्त, हर तरफ सब्ज हिलाली परचमों की बहार, मिली नगमों की गूंज, पाक फौज जिंदाबाद और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे। खुसूसी नशिस्त में 2500 से ज्यादा तलबा की शिरकत। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारों ने माहौल को गर्मा दिया। पख्तून तलबा ने दुश्मन को वाज़ेह पैगाम दिया, पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखने वाले को इबरत का निशान बना दिया जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा में 3 वाक़यात में 9 हिंदुस्तानी स्पॉन्सर शुदा खारिज हलाक। ISPR के मुताबिक डेरा इस्माइल खान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन किया। 4 हिंदुस्तानी स्पॉन्सर शुदा खारिज मारे गए। टांक में कार्रवाई में 2 और हिंदुस्तानी स्पॉन्सर शुदा खारिज को हलाक किया गया। जिला खैबर में मजीद 3 हिंदुस्तानी स्पॉन्सर शुदा खारिज हलाक हुए। हलाक हिंदुस्तानी स्पॉन्सर शुदा खारिज से असलहा बरामद। खुजार में स्कूल बस हमला, मजीद 2 जख्मी तालिबात दम तोड़ गई। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्द हमले में शहीद बच्चों की तादाद 8 हो गई। तालिबा शीमा इब्राहिम और मुस्कान अस्पताल में जेर इलाज थी, मगर जख्मों की ताब न लाते हुए शहीद हो गई। हमले में शहीद होने वालों में 7 तालिबात और 1 तालिब इल्म शामिल। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक मासूम बच्चों के खून का हिसाब फितनाल हिंदुस्तान से लिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म का 2 जख्मी बच्चों की शहादत पर दुख का इजहार।
سانحہ APS خوزدار کے معصوم شہداء کی یاد میں تعزیتی تقریب، شہر بھر کے مختلف اسکولوں کے بچوں نے شرکت کی۔ بچوں نے پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے، دعائیہ کلمات پڑھے، شمع روشن کر کے شہداء کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ بلوچستان پولیس کے دستے نے شہداء کو سلامی پیش کی۔ سیاسی، انتظامی اور سماجی شخصیات تقریب میں شریک ہوئیں۔ شرکاء نے عزم ظاہر کیا، معصوم بچوں کے خون کا حساب ضرور لیا جائے گا، ریاست دہشت گردوں کے خلاف سخت کارروائی کرے۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری کی شہید اسکواڈرن لیڈر عثمان یوسف کے گھر آمد، شہید کے والد اور اہل خانہ سے ملاقات، حوصلہ افزائی اور خراج تحسین پیش کیا۔ گورنر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا، اسکواڈرن لیڈر عثمان یوسف سمیت تمام شہداء کی قربانیاں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ اسکواڈرن لیڈر عثمان یوسف کی بہادری پر پوری قوم نازا ہے۔ دشمن جان لے، پاکستانی قوم متحد اور سیسا پلائی دیوار کی مانند ہے۔ بڑی تعداد میں سوشل میڈیا صارفین کے پاسورڈ چوری ہونے کا خدشہ، گوگل، مائکروسافٹ، فیس بک اور دیگر سوشل میڈیا ایپس کے صارفین کے پاسورڈ چوری ہونے کا اندیشہ۔ نیشنل سائبر ایمرجنسی رسپانس ٹیم نے الرٹ جاری کر دیا۔ مختلف سوشل میڈیا ایپس 18 کروڑ 40 لاکھ صارفین کے پاسورڈ لیک ہونے کے خدشات ظاہر کیے۔ صارفین کو حساس ایپس کے پاسورڈ تبدیل کرنے اور دوہری تصدیق کا نظام اپنانے کی ہدایت۔ مشکوک لنکس پر کلک نہ کریں اور اپنے اکاؤنٹس مانیٹر کرنے کا مشورہ۔ یوٹیوب، ٹک ٹاک، انسٹاگرام اور فیس بک سے کمانے والے FBR کے رڈار پر آ گئے۔ لاکھوں کروڑوں کی کمائی پر اب دینا پڑے گا ٹیکس۔ ICAP نے یوٹیوب ولاگ اور ٹک ٹاک ویڈیوز بنانے والوں پر ٹیکس لگانے کی تجویز دے دی۔ تجویز پر عمل سے حکومتی خزانے میں تقریباً 52.5 ارب کی اضافی رقم آنے کا امکان۔ FBR نے تجویز پر غور شروع کر دیا۔ فائنانس بل میں شق شامل کرنے سے 1 جولائی سے سوشل میڈیا کی کمائی قابل ٹیکس ہو جائے گی۔ پاکستان کا ٹیکنالوجی کی دنیا میں قدم رکھتے ہوئے زائد بجلی کو نئی معیشت میں تبدیل کرنے کا فیصلہ۔ 2000 میگا واٹ بجلی اب صرف روشنی نہیں بلکہ ڈیجیٹل کرنسی پیدا کرے گی۔ حکومت کا عزم ہے توانائی کو ضائع کرنے کے بجائے قومی ترقی کا ذریعہ بنایا جائے۔ کرپٹو مائننگ اور AI سینٹرز کے ذریعے پاکستان ڈیجیٹل انقلاب کی طرف گامزن ہو چکا۔ منصوبہ معیشت کو فروغ اور نوجوانوں کو ہائی ٹی روزگار فراہم کرے گا۔ بٹ کوائن مائننگ سے پاکستان کو اربوں روپے کی آمد متوقع۔ پاکستان بزنس فورم کا خطے کی موجودہ صورتحال کے تناظر میں حکومت سے گروتھ بجٹ لانے کا مطالبہ۔ صدر پاکستان بزنس فورم خواجہ محبوب الرحمان نے کہا، بجٹ میں اہداف پورا کرنے کے بجائے معاشی بحالی پر توجہ دی جائے۔ بجٹ دفاع اور معاشی بحالی پر مرکوز ہو، ترقیاتی اہداف کو کم کیا جائے۔ سابق وزیر صنعت SM تنویر نے کہا، بجٹ میں تعمیراتی صنعت اور زراعت کی بحالی کا اعلان کیا جائے۔ تعمیراتی کم ہونے سے درجنوں صنعتیں چلیں گی۔ ملک کی معیشت زراعت پر کھڑی ہے۔ پنجاب کے عوام کے لیے بڑی خبر، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے برسوں سے رائج برتھ اور ڈیتھ رجسٹریشن فیس ختم کر دی۔ پنجاب میں برتھ اور ڈیتھ رجسٹریشن روز 2025 نافذ۔ شہری یونین کونسل اور میونسپل کمیٹی میں 7 لاکھ تک بلا معاوضہ اندراج کروا سکیں گے۔ برتھ اور ڈیتھ کی لیٹ رجسٹریشن پر کورٹ ڈگری کی شرط بھی ختم۔ مریم نواز نے کہا، شناخت پر شہری کا بنیادی حق، شہریوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا چاہتے ہیں۔